बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 14 चैनल की तरफ से मैं हूँ चमन अली खान। जाकिर मुर्तज़ा आशिक लोटियां वाला ने बखर में बैनुल हरमैन मंसूबे की अनाउंसमेंट की है। शबीह बैनुल हरमैन के इस प्रोजेक्ट की अनाउंसमेंट के बाद सोशल मीडिया पर मोमिनीन की तरफ से मिला जुला रद्द अमल देखने में आया। बाद मोमिनीन ने उनके इस मंसूबे को अप्रिशिएट किया है और बाज़ ने इंतहाई सख्त अल्फाज के साथ कड़ी तनकीद करने वालों का कहना यह है कि पहले ही पाकिस्तान में बहुत सी शबीहात मौजूद हैं। बाद लोगों ने इस बात का इजहार भी किया है कि बैनुल हरमैन की इस शबीह से करबला में मौजूद असल बैनुल हरमैन का तकद्दुस मुतासिर होगा और उसकी अहमियत में कमी आएगी। जैसा कि यह प्रोजेक्ट अरबों रुपए का बताया जा रहा है, तो बाद लोगों ने कहा कि मौजूदा सूरत हाल में इस प्रोजेक्ट पे इतना ज्यादा खर्चा करने के बजाय जाकिर मुर्तज़ा आशिक शिया कौम को कोई बहुत बड़ा फलाही इदारा बना कर दे दे, या फिर बहुत बड़ा मेडिकल कॉलेज कायम करके दे दे, या फिर एक यूनिवर्सिटी बना कर दे दे। बाद लोगों ने यहाँ तक कहा कि यह भी एक आमदन का एक जरिया है और ऐसे लोगों ने इस मंसूबे को कमर्शलिज्म करार दिया। बाद लोगों ने कहा कि कसरे ज़ैनब एक कौमी इदारा था, मगर वो अब ज़ाती इदारा बनकर रह गया है, जिसका किसी किस्म का कोई आडट नहीं है। और मुर्तज़ा आशिक भी ऐसे ही करेगा, कौम से पैसा इकट्ठा करेगा और इसे कौमी इदारा कहते कहते जाती बना लेगा, फिर जिसका किसी किस्म का कोई आडट नहीं किया जाएगा। और बाद लोगों ने तो इस मंसूबे को एक बहुत बड़ा इसराफ करार दिया। बारकैफ तनकीद करने वालों ने हर जाविये से इस मंसूबे पर तनकीद की। अब आते हैं पहले इस बात की तरफ कि बजाते खुद जाकिर मुर्तज़ा आशिक लोटियां वाला का अपने इस मंसूबे के बारे में क्या कहना है। जाकिर मुर्तज़ा आशिक ने सोशल मीडिया पर लोगों की तरफ से तनकीद के बाद एक वजाहती बयान जारी किया है, जिसमें उन्होंने बड़े खुले दिल के साथ तनकीद करने वालों की तनकीद को बड़े अच्छे लफ्जों के साथ और फराख दिली के साथ कबूल किया। और उन्होंने अपने वजाहती बयान में इस बात की वजाहत की कि बैनुल हरमैन प्रोजेक्ट पे जितना खर्चा आएगा वो मैं अपनी आमदन से लगाऊंगा और मैं किसी के पास नहीं जाऊंगा कि मुझे इसके लिए नियाज दो या पैसे दो। हाँ, अगर कोई मोमिन अपने तौर पे कुछ देना चाहे तो बिस्मिल्लाह। और साथ उन्होंने ये भी वादे किया कि इस प्रोजेक्ट के तहत एक बहुत बड़ा अस्पताल भी कायम किया जाएगा। और जैसा कि उनके करीबी साथियों ने ये बात वादे की है कि इस प्रोजेक्ट के तहत बच्चियों की तालीम के लिए एक बहुत बड़ा मदरसा कायम किया जाएगा और इसी तरह बच्चों की तालीम के लिए भी एक बहुत बड़ा तालीमी इदारा कायम किया जाएगा। तो जाकिर मुर्तज़ा आशिक और उनके साथियों की तरफ से इस वजाहत के बाद ये बात वाज़ेह हो जाती है कि बैनुल हरमैन प्रोजेक्ट सिर्फ एक शबीह ही नहीं बल्कि एक बहुत बड़ा फलाही और तालीमी इदारा भी बनेगा। ये तो थे एतराज करने वालों के एतराजात और मुर्तज़ा आशिक लोटियां वाला की वजाहत। वो लोग कि जो इस मंसूबे पर कड़ी तनकीद कर रहे हैं, मैं उन लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि सबसे पहली बात तो ये है कि आप जब भी कोई काम करते हैं तो उसकी शरई हैसियत देखी जाती है कि क्या ये काम जायज़ है या नाजायज़ है। और अगर वो काम नाजायज़ हो फिर आपको हक हासिल है, आप तनकीद करें, आप उसे हराम साबित करें या मकरूह साबित करें, आप इख्तियार रखते हैं। लेकिन अगर कोई काम जायज़ है शरई तौर पर, जिसकी तरफ से कोई मुआवजा नहीं है, जो काबिल गिरफ्त नहीं है, तो फिर उस पे तनकीद करना क्या ये शरई लोगों का काम है? अगर एक काम पे शरीयत गिरफ्त नहीं कर रही तो आप क्यों गिरफ्त कर रहे हैं? आपका एक जायज शरई काम पे तनकीद करना खिलाफ शरीयत है या नहीं? अगर मुर्तज़ा आशिक का काम मुस्तहब न भी साबित हो तो कम से कम मुबाह तो साबित है, और एक मुबाह काम पे तनकीद करना बजाते खुद एक खिलाफ शरअ अमल है और खिलाफ शरीयत अमल है। लिहाजा उसको कोई अजर मिले या न मिले, आप कम से कम शरीयत की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब जरूर हो रहे हैं। आपने कहा कसरे ज़ैनब एक कौमी इदारा था और अब वो ज़ाती इदारा बनकर रह गया है और उसका कोई आडट नहीं है। पाकिस्तान के किसी भी बड़े छोटे शहर में कोई एक ऐसा इदारा बतौर सबूत, बतौर मिसाल सामने लाए कि जो हकीकी मानों में कौमी इदारा हो और जिसका आडट किया जाता हो। फिर किसी ने कहा कि जी पहले बहुत सी शबीहात हैं पाकिस्तान में, तो लिहाजा एक और शबीह बनाने की क्या जरूरत है? भाई पहले भी बहुत से मदरसे मौजूद हैं, पहले भी बहुत सी इमाम बारगाह मौजूद हैं, पहले भी बहुत सी मसाजिद मौजूद हैं, फिर मजीद मसाजिद क्यों बनाई जाती हैं? फिर मजीद मदरसे क्यों बनाए जाते हैं? फिर मजीद इमाम बारगाह क्यों बनाए जाते हैं?
یعنی تعدد اگر کسی کو مسئلہ ہے، پہلے آپ مدارس، مساجد، امام بارگاہوں اور تنظیموں کے اندر جو تعدد پایا جاتا ہے پہلے اس تعدد کو روکیں، پھر اس تعدد کو بھی روک لیتے ہیں۔ لہذا تعدد کی بنیاد پر تنقید کرنا یہ بھی غلط ہے۔ پھر ایک اور اعتراض سامنے آیا کہ جی اگر یہ بین الحرمین یہیں پر بن جاتی ہے تو کربلا میں موجود بین الحرمین کی عظمت کم ہو جائے گی۔ یاد رکھیں، اگر یہاں پر امام بارگاہ بننے سے ایران، عراق، شام میں موجود مقامات اہل بیت کی عظمت کم نہیں ہوئی، یہاں پر اگر مدارس بننے سے قم اور نجف اور مشہد اور شام میں موجود ہمارے حوضات کی اہمیت کم نہیں ہوئی، یہاں پر مساجد بننے سے خانہ کعبہ کی عظمت کم نہیں ہوئی، اور ایران، عراق، شام میں موجود ہماری جو مساجد، مرکزی مساجد ہیں، ان کی عظمت کم نہیں ہوئی، تو پھر اس ایک شبی کے بننے سے بین الحرمین کربلا کی عظمت بھی کم نہیں ہوگی، اور نہ ہی کسی کی جرت ہے کہ وہاں کی عظمت کو کم کر سکے۔ ایک اور اعتراض سامنے آیا کہ جی یہ اسراف ہے، اربوں روپے لگائے جا رہے ہیں۔ پہلے آپ اپنے آپ کو دیکھیں، اسراف ہوتا ہے، چاہے وہ 1 روپے کا اسراف ہو، چاہے 1 ارب کا اسراف ہو۔ آپ اچھے بھلے کچے مکانوں میں رہ رہے تھے، کچی مساجد میں عبادت کر رہے تھے، کچے مدارس میں تعلیم و تدریس کر رہے تھے، کچے امام بارگاہوں میں عزاداری کر رہے تھے، پھر آپ کو کیا بنی ہے کہ آپ نے مساجد، مدارس اور امام بارگاہوں میں آپ نے سنگ مرمر لگوایا، آپ نے ٹف ٹائلز لگوائیں، آپ نے نایاب چینی کے پتھر لگوائے، آپ کی مساجد، امام بارگاہوں، درس گاہوں کے مینار، دروازے، عالی شان بلڈنگز، عمارتیں، کیا وہ اسراف نہیں ہے؟ آپ لاکھوں کروڑوں روپے کی گاڑیوں پہ کیوں سفر کرتے ہیں؟ آپ لاکھوں کروڑوں کے بنگلوں، کوٹھیوں، مکانات میں کیوں رہتے ہیں؟ کیا آپ کا لگژری لائف سٹائل اسراف نہیں ہے؟ کسی نے کہا کہ جی یہ اس کی آمدن کا ذریعہ بن جائے گا۔ ہماری آذان، ہماری نماز جماعت، ہماری نماز عید، ہمارا ماہ رمضان المبارک، ہمارا محرم، ہماری مجلسیں، ہمارے جلوس، ہماری کلخانیاں، ہمارے ختم شریف، ہمارے صوم، ہمارے 40ویں، کون سا ایسا عمل ہے کہ جو آمدن کا ذریعہ نہیں ہے؟ بھائی کماتا ہر کوئی ہے، ہر ایک کے کمانے کے سٹائل مختلف ہے۔ کوئی مصلے پہ کھڑا ہو کر کماتا ہے، کوئی تدریس کی مسند پہ بیٹھ کے کماتا ہے، کوئی امام بارگاہ میں بیٹھ کے کماتا ہے، کوئی مدرسہ میں بیٹھ کے کماتا ہے، کوئی مسجد میں بیٹھ کے کماتا ہے، ہر کوئی کماتا ہے۔ اگر فضائل مصائب سنانے اور تبلیغ تک کرنے کی آمدن جائز ہے تو پھر یہ کون سی حرام ہے؟ بے شک اس منصوبے پہ تنقید کریں، لیکن وہ بندہ تنقید کرے جس کا دامن خود صاف ہو۔ کون سا ایسا سسٹم ہے جس میں خامیاں موجود نہیں؟ ہر سسٹم میں خامیاں موجود ہیں۔ ہماری مساجد، ہمارے مدارس، ہماری امام بارگاہیں، ہماری عبادت گاہیں، وہاں موروثیت اس قدر زور پکڑ چکی ہے، اب بات صرف اپنے بیٹوں تک محدود نہیں رہتی۔ اب جو ان مقامات کے سرپرست، بانیان اور سربراہ ہوتے ہیں، وہ تو اپنے پوتوں اور نواسوں کے بارے میں بھی سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے کس کو کہاں پہ ایڈجسٹ کرنا ہے۔ آخر میں صرف اتنا کہوں گا، مرتضی عاشق کے اس منصوبے میں بالکل فلاحی کام شامل ہونے چاہیے، اسپتال شامل ہونا چاہیے، تعلیمی ادارے شامل ہونے چاہیے، فلاحی ادارے شامل ہونے چاہیے۔ جتنے بھی اعتراضات والی تحریریں میرے سامنے آئی ہیں، کوئی ایک تحریر بھی ایسی نہیں ہے کہ جسے بندہ کہہ سکے کہ یہ علمی تحریر ہے اور یہ مثبت انداز سے لکھی ہوئی تحریر ہے۔ اگر آپ کو مرتضی عاشق کے اس منصوبے پہ تنقید کرنا ہی تھی تو آپ کو اچھا اور علمی انداز اختیار کرنا چاہیے تھا۔ خدا را رحم کریں، اگر کوئی اچھا کام کرتا ہے، مثبت کام کرتا ہے، ہوں گی خامیاں اس کے کام میں، لیکن آپ اچھے انداز سے اس کو ہینڈل کریں۔ اگر آپ نے اس کو مشورہ دینا بھی ہے تو آپ اچھے طریقے سے اس کو مشورہ دیں۔ آپ نے تو سوشل میڈیا پہ جس انداز سے اس کے اس پروجیکٹ پہ تنقید کی ہے، آپ کے بارے میں سوال اٹھنے لگے ہیں کہ آپ شبیہات کے بھی قائل ہیں یا نہیں۔ بہرکیف ایک ذاکر ہوتے ہوئے، ایک غیر عالم ہوتے ہوئے، مرتضی عاشق نے تمام تنقید کرنے والوں کے جواب میں اور رد عمل کے طور پر جس مثبت انداز سے رپلائی کیا ہے اور جواب دیا ہے، وہ یقیناً لائق تحسین ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔